बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरा हफ्ता रोजाना किसी भी वक्त एक तस्बीह पढ़ लो, फिर अपनी आंखों से असल मौजज़ा देख लेना। इतना पैसा आएगा कि अगली 30 नस्लों तक भी खत्म नहीं होगा। 3 नई गाड़ियां, नए घर, हर हाजत आराम से पूरी हो जाएगी। मेरे भाइयों बहनों, आज जो खास वजीफा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इस तस्बीह को आप रोजाना पढ़ लिया करें। मुश्किल से मुश्किल हाजत जो होगी वो भी अल्लाह ताला पूरी कर देगा। अल्लाह पाक रिज़्क और दौलत इतना ज्यादा अता फरमा देंगे कि आपसे पैसा कभी खत्म नहीं होगा। कई दफा इंसान की जिंदगी में ऐसा होता है कि वो बहुत कोशिश करता है, लेकिन इसको फिर भी इस तरह के रिजल्ट नहीं मिलते। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि हम लोगों से तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं। मेरे भाइयों, देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की ही है। अल्लाह से ही मांगा करो, इंशाल्लाह फिर देखना कि तुम्हारी जिंदगी की मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। और एक चीज और याद रखो कि तुम्हारे दिल में जो बात भी होती है वो अल्लाह को मालूम होती है, क्योंकि अल्लाह की जात तो दिलों के हाल जानता है। अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों और तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, वो तो तुम्हारे दिलों को देखता है। मेरा बंदा किस तरह मेरी मखलूक के बारे में सोचता है, मेरा बंदा किस तरह की सोच रखता है। इल्म एक ऐसी ताकत है, अपने रब को समझने का नाम है। बाकी सब तो रिज़्क कमाने के फन होते हैं। कई दफा तो ऐसा होता है कि जो अनपढ़ लोग होते हैं, रिज़्क इनके पास भी होता है। ऐसा इल्म हासिल करो जिससे तुम अल्लाह पाक के जो है कामात हैं इनको सही तरीके से समझ सको। तो ये तुम्हारा जो नफ्स है, तुम अगर इसे खैर में मसरूफ नहीं कर लेते तो ये तुम्हें शर में मसरूफ कर लेगा। बेशक इस बात को अपने पल्ले बांध लो, और दिल हमारे पास है, लेकिन दिल का जो सुकून है वो अल्लाह की याद में है। सुकून, दिल का सुकून चाहते हो तो अल्लाह का जिक्र किया करो, कसरत के साथ अपने अल्लाह को पुकारो। वो लोग बड़े कामयाब हो जाते हैं जो हर वक्त अल्लाह को पुकारते रहते हैं। कई खानदानों में, कई घरों में मेरा आना जाना होता है, मैं देखता हूँ जवान औलाद अपने माँ बाप को बड़े बुरे तरीके से सलूक कर रही होती है। इस तरह से इनके साथ पेश आ रही होती है कि ऐसा लगता है कि जैसे वो इनके कोई मुतहत मुलाजिम हो। तो मेरे भाइयों, जब तक आप अदब नहीं करोगे अपने बुजुर्गों का, अपने वालिदैन का, तो ये दुनिया की जिंदगी जो है ये आपके लिए मुश्किल से मुश्किल होती जाएगी। और इस दुनिया की जिंदगी में जब आपके पास पैसा आ जाए तो अकड़ के मत चलो, क्योंकि अकड़ कर जो दुनिया में चलता है इसका अंजाम बहुत बुरा होता है। ये चंद दिन की जिंदगी है, इसके बाद जिस जमीन पर आज आप अकड़ कर चलते हो, कल इसी जमीन के अंदर मनो मट्टी के नीचे आपने चले जाना है। तो मेरे भाइयों याद रखो, इस दुनिया में पहले भी कई ऐसे ताकतवर लोग आए हैं जिनके नाम का सिक्का चलता था। इनके पास लाखों की फौज थी। जब वो घर से निकलते थे तो हजारों का काफला, करोड़ों का काफला इनके साथ होता था। पूरे बड़े आजम पर इनकी हुकूमत होती थी, लेकिन फिर भी मौत इनको आई और वो दोबारा मट्टी के अंदर चले गए। इसलिए इस दुनिया की जिंदगी में अपने आप को इतना मसरूफ ही मत कर लो कि तुम्हें आखिरत भी भूल जाए, कब्र भी भूल जाए। सिर्फ और सिर्फ अपने अल्लाह को पुकारो और ऐसे काम करो जिससे अल्लाह आपसे राजी हो जाए। और खास तौर पर जो लोग बुरी सोबत इख्तियार कर लेते हैं, दोस्तों की महफिलें, ऐसे दोस्तों की महफिल जिसमें हमेशा गलत काम होते हैं, सूद जवाजन होता है, तो याद रखो इनका अंजाम बुरा होता है। जो उनके साथ गलत राह पर चलने से बेहतर है कि हिदायत के रास्ते पर तन्हा चलना पड़े, क्योंकि वो जो रास्ता है वो कामयाबी का रास्ता है। और दुनिया में किसी भी इंसान को, अल्लाह की मखलूक को दुख मत देना। किसी इंसान को दुख देना इतना ही आसान है जितना समंदर में पत्थर फेंकना, क्योंकि किसी को ये अंदाजा नहीं कि जिसका आप दुख दे रहे हो इसको कितनी तकलीफ है। याद रखो, जो पत्थर हम समंदर में फेंक देते हैं हमें ये अंदाजा नहीं होता कि वो कितनी गहराई में गया है। इसी तरह दूसरों को दुख देना, तकलीफ देना, इसका भी हमें अंदाजा नहीं होता कि इसको कितनी तकलीफ हुई है। मुश्किलात जिंदगी में आती रहती हैं, जिंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। हमेशा हालात एक जैसे नहीं रहते। आज बुरे हालात हैं तो अच्छे इंशाल्लाह आएंगे, अच्छे हैं तो बुरे भी आ सकते हैं। इसलिए हमेशा अल्लाह से
مانگا کرو تو یہ استغفار کیا کرو، کیونکہ وہ ذات بڑی ہی غفور الرحیم ہے، وہ ذات عطا کر دیتی ہے۔ جب بندہ سچے دل سے اپنے اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ پاک اس کو بہت کچھ عطا کر دیتا ہے۔ تو آئیے اب آج کے خاص عمل کی طرف چلتے ہیں، خاص تسبیح کی جانب چلتے ہیں۔ یہ وظیفہ کون سا ہے، اس وظیفے کا طریقہ کار کیا ہے، آپ لوگ اچھی طرح نوٹ کر لیں تاکہ بعد میں کسی کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ میرے بھائیوں، کرنا آپ نے اس طرح سے ہے کہ رات کو سونے سے پہلے روزانہ یہ عمل کر لیا کرو۔ روزانہ جب آپ رات کو سونے کے لیے بستر پر جاتے ہیں تو آپ لوگ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات جو ہیں ان کو آیات کو پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے سے ایسا کمال ہوگا کہ رزق آنا شروع ہو جائے گا، دولت کی کمی جو ہوگی وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور اللہ پاک ایسی جگہ سے آپ کو عطا فرما دے گا، اللہ پاک ایسی جگہ سے آپ کو دے گا کہ زندگی کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے اللہ پاک، اے میرے اللہ، میرے غفور الرحیم اللہ، اے میرے مہربان اللہ، میری اور میرے چینل کے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، ویورز ہیں، اس ویڈیو کو دیکھنے والے ہیں، میرے اللہ ان کی جو مشکلات ہیں ان کو مشکلات کو ختم فرما دے، ان کے رزق میں، ان کی روزی میں اضافہ فرما دے، اور جس طرح کے بھی حالات ہیں، جتنے بھی مشکل حالات ہیں، تنگ دستی ہے، پریشانی ہے، میرے اللہ ان کی پریشانی کو، ان کی تنگ دستی کو ختم کر دے، اور ان کو اتنا رزق عطا فرما دے کہ ان کو کبھی دولت کی، رزق کی تنگی نہ ہو، ان کی ہر طرح کی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں، اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا۔ ہم سوشل میڈیا پر اور طرح طرح کی چیزیں شیئر کرتے رہتے ہیں، فنی ویڈیوز، گانے اور مختلف طرح کی چیزیں، ایسی چیزیں ضرور شیئر کیا کریں جس سے دوسرے لوگوں کو فائدہ ہو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ رزق کی تنگی کا شکار ہو، مشکلات میں پھنسا ہو، قرض میں ڈوبا ہوا ہو، تو آپ لوگ جب اس کے ساتھ اس طرح کا وظیفہ شیئر کریں گے، اس طرح کا عمل شیئر کریں گے، وہ کرے گا تو اس کی مشکلات ختم ہو جائیں گی، اور پھر اللہ کی ذات آپ کو اس کا ضرور اجر عطا فرمائے گی۔ میرے بھائیوں، کوئی بندہ چاہے آپ کو تکلیف بھی دیتا ہے، آپ کے ساتھ زیادتیاں بھی کر جاتا ہے، اللہ کی رضا کی خاطر اس کو معاف کر دیا کرو۔ یقین جانو اس کا اتنا زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا کہ آپ کی زندگی ہی بن جائے گی۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم تمام لوگوں کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ جزاک اللہ۔ دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، اور میرے چینل علمی وظائف کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ آپ کے پاس پہنچ سکے علمی وظائف کی معلومات کا خزانہ۔ اللہ حافظ۔